I'm very happy, that's my Sira Stories time. I love my Sira Stories time. क्योंकि हम हैं सीरा स्टार्स, क्योंकि हम हैं सीरा स्टार्स. नबी हमारे प्यारे हैं, नबी हमारे प्यारे हैं, वही हमारे हीरो हैं, प्यारे नबी हमारे हैं, हमारे रोल मॉडल हैं, हमको सबसे प्यारे हैं. उनकी सीरा पे अमल करेंगे, हम तो नबी की राह पे चलेंगे, जो भी सीरा से सीखेंगे उस पे अमल करेंगे, क्योंकि हम हैं सीरा स्टार्स. सीरा स्टार्स, we are सीरा stars. We are on Prophet's way, learning lessons every day. Kind and loving, brave and true, Prophet told us what to do. Helping others, spreading light, doing good from morning to night. Seera stars shining bright, following the path that's right. I'm very happy, that's my Seera Stories time. I love my Seera Stories time. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. मैं हूँ आपकी हैप्पी सीरा टीचर डॉक्टर ज़ूबिया नौरीन और आप हैं मेरे सीरा स्टार्स. सीरा स्टार्स, जरा मुझे ये पिक्चर देखकर बताएं कि ये कौन सी जगह है. सोचें सोचें. जी जी, बिल्कुल दुरुस्त. ये है प्यारे प्यारे अल्लाह जी का प्यारा सा घर. आप में से बहुत से बच्चे, उनके मामा बाबा या कोई ना कोई प्यारा जरूर यहाँ गया होगा, इस घर को हाथ लगाया होगा और यहाँ इबादत की होगी, है ना. और बहुत से बच्चे यहाँ जाना भी चाहते होंगे. तो सीरा स्टार्स, आपको पता है कि अल्लाह के इस प्यारे घर को खाना काबा कहते हैं और ये सऊदी अरब में है. लेकिन एक मजे की बात बताऊं, ये घर हमेशा से ऐसा नहीं था. इसकी बड़ी ही दिलचस्प कहानी है. ये कहानी सिर्फ एक खूबसूरत इमारत की नहीं है, ये ईमान, कुर्बानी और अल्लाह की मदद की कहानी है. तो सब सीरा स्टार्स जल्दी से मेरे पास आ जाएं और बहुत गौर से और खामोशी से कहानी सुने. स्टोरी टाइम. अल्लाह के एक बहुत खास नबी थे जिनको अल्लाह अपना दोस्त यानी खलील कहते थे. आप भी अल्लाह ताला के दोस्त बनना चाहते हैं ना? मैं भी चाहती हूँ कि मैं अल्लाह की फ्रेंड बन जाऊं. वो थे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम. अल्लाह ताला ने जब भी जो भी हुक्म उनको दिया उन्होंने पूरा किया, हर इम्तिहान पास किया, इसीलिए तो वो अल्लाह के दोस्त बने. आप भी अल्लाह के दोस्त बनेंगे ना इंशाल्लाह. तो अल्लाह ताला की हर बात माननी होगी, ठीक है. अच्छा सीरा स्टार्स, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की एक बीवी हजरत हाजिरा अलैहिस्सलाम और उनके प्यारे से बेटे भी थे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम. जब हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम छोटे से अपनी ममा जानी की गोद में थे तो अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि इन दोनों को अरब के सहरा में छोड़ो, क्योंकि अल्लाह ने वहां अपना घर बनवाना था ना, अपने आखिरी नबी को वहां भेजना था, तो पहले से कुछ तैयारी भी तो करनी थी ना. अल्लाह ने उसके लिए हजरत इस्माइल और हजरत हाजरा को चुना कि वो जाएं और अरब के सहरा को आबाद करें. जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के अल्लाह के हुक्म से अरब के एक मुकाम मक्का आए तो ये वादी बहुत खुश्क और सुनसान थी. यहाँ कुछ भी ना था, बस रेत ही रेत फैली हुई थी. हजरत इब्राहिम की बीवी हजरत हाजरा और उनके बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम उनके साथ थे. हजरत इब्राहिम अल्लाह के हुक्म से हजरत हाजरा को और हजरत इस्माइल को छोड़कर चले गए. जाते वक्त हजरत हाजरा ने उनसे पूछा, क्या आप हमें छोड़कर जा रहे हैं? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम खामोश रहे. तो हजरत हाजरा समझ गई कि यही अल्लाह का हुक्म है और अगर अल्लाह ने इन्हें यहाँ भेजा है तो वो इनको कभी अकेला नहीं छोड़ेगा. प्यारे बच्चों, अल्लाह अपने नेक बंदों को कभी अकेला नहीं छोड़ता. हजरत हाजरा के पास उस वक्त कुछ मिकदार में खुराक और पानी था जो जल्द ही खत्म हो गया. हजरत इस्माइल छोटे से बच्चे थे
جو چل بھی نہیں سکتے تھے۔ پانی ختم ہوا تو وہ پیاس سے رونے لگے۔ حضرت ہاجرہ ان کے لیے پانی تلاش کرنے کے لیے 2 پہاڑوں صفا اور مروہ کے درمیان دوڑتی رہی۔ پانی کی تلاش میں کبھی وہ ایک پہاڑی چڑھتی تو کبھی دوسری جانب، مگر اس ویرانے میں پانی کہاں سے آتا؟ ذرا آنکھیں بند کریں اور سوچیں کہ اس ویرانے میں بنا خوراک پانی ایک ماں کے دل پر کیا گزر رہی ہوگی جب اس نے اپنے بچے کو پیاس سے نڈال دیکھا ہوگا۔ اس وقت کتنے دل سے اس ماں نے اللہ جی کو پکارا ہوگا، اور آپ کو پتا ہے نا کہ اللہ ہر دعا ہر پکار کو سنتے ہیں۔ تبھی اللہ کی مدد ظاہر ہوئی۔ اللہ کے حکم سے زمین کے اندر سے پانی کا چشمہ پھوٹ پڑا۔ یہ تھا زمزم کا پانی۔ سبحان اللہ! دیکھا اللہ پر بھروسہ رکھنے اور اس سے مدد مانگنے والوں کو اللہ تعالیٰ کیسے عطا کرتے ہیں۔ سبحان اللہ! یہ پانی نہ صرف حضرت اسماعیل اور ان کی ماں حضرت ہاجرہ کے لیے تھا، بلکہ دنیا کے سب انسانوں کے لیے تھا۔ آج بھی زمزم کا پانی مکہ میں موجود ہے۔ جب بھی کوئی خانہ کعبہ کی زیارت کو جاتا ہے تو وہ تحفے کے طور پر اپنے پیاروں کے لیے یہ پانی ضرور لاتا ہے۔ جب پانی آ گیا تو آہستہ آہستہ مکہ بھی آباد ہونے لگا، کیونکہ زندگی کے لیے پانی لازمی ہے۔ پانی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے بچوں، اس لیے ہمیں ہمیشہ احتیاط سے پانی استعمال کرنا چاہیے۔ اچھا، کچھ عرصے بعد حضرت اسماعیل بڑے ہو گئے تو اللہ نے حضرت ابراہیم کو حکم دیا کہ وہ مکہ واپس آئے اور اللہ کا گھر بنائے۔ تب اس وقت حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل نے مل کر خانہ کعبہ کی تعمیر شروع کی۔ تو یہ گھر سب سے پہلے ہم سب کے بابا جانی حضرت آدم نے اللہ کے حکم اور فرشتوں کی مدد سے بنایا تھا، مگر جب طوفان نوح آیا تو دنیا تباہ ہو گئی اور اس پر موجود عمارات ختم ہو گئی۔ ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے بتانے پر اسی جگہ پر پھر سے خانہ کعبہ تعمیر کیا جہاں حضرت آدم علیہ السلام نے اسے پہلی بار بنایا تھا۔ یہ گھر اللہ کی عبادت اور ذکر کے لیے تھا تاکہ لوگ یہاں آئیں اور صرف اسی اللہ کے آگے سر جھکائیں۔ حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹے کے ساتھ مل کر یہ گھر بنانا شروع کیا اور ساتھ ساتھ دعائیں بھی مانگتے رہے تاکہ اللہ ان کی اس نیکی کو قبول کرے۔ پتہ ہے ایک بہت ہی پیاری دعا انہوں نے کیا مانگی؟ اے ہمارے رب، ان میں سے ایک رسول بھیج جو ان پر تیری آیات کی تلاوت کرے، انہیں کتاب و حکمت سکھائے اور انہیں پاکیزہ کرے۔ بے شک تو ہی غالب اور حکمت والا ہے۔ جانتے ہیں یہ رسول کون تھے؟ گیس کریں۔ 1 2 3 یس، یہ رسول تھے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور انہی کے لیے تو حضرت ابراہیم نے دعا مانگی تھی۔ اور پتہ ہے حضرت ابراہیم نے ایک اور دعا بھی مانگی کہ اے اللہ، اس جگہ کو امن والا بنا دے اور لوگوں کے دلوں کو یہاں آنے کے لیے کھینچ لے۔ خانہ کعبہ کی تعمیر مکمل ہوئی اور یہ دنیا کا سب سے مقدس مقام بن گیا۔ مکہ کے لوگ خانہ کعبہ کے گرد آ کر اللہ کی عبادت کرنے لگے۔ پھر کیا ہوا یہ ہم جانیں گے اگلی کہانی میں۔ تب تک کے لیے فی امان اللہ۔